दुनिया कोरोना वायरस के निर्भय में हलाकतों की तादाद 2,18,010 हो गई। मुतासर अफराद की तादाद 31 लाख से तजावुज़ कर गई। अमरीका में मरने वालों की तादाद 59,266, इटली में 27,359, स्पेन में 23,822, फ्रांस में 23,660, बरतानिया में 21,678 और बेल्जियम में 7,331 अफराद जानलेवा वायरस का शिकार हो गए। कोरोना के पाकिस्तान पर भी बात जारी, मरने वालों की तादाद 327 तक पहुंच गई। 14,885 अफराद मुतासिर। पंजाब में सबसे ज्यादा 5,827 केसेस रिपोर्ट, सिंध में 5,291, खैबर पख्तूनख्वा में 2,107, बलूचिस्तान में 915, गिलगित बल्तिस्तान में 330, इस्लामाबाद में 297 और आज़ाद कश्मीर में केसेस की तादाद 65 हो गई। गवर्नर सिंध का भी कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। इमरान इस्माइल ने अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए बीमारी की तस्दीक की। कहते हैं अल्लाह करीम की मदद से इंशाअल्लाह कोरोना के खिलाफ जंग लड़ूंगा। वज़ीर आज़म ने हमें ज़िंदगी में हर तरह के मुश्किल हालात से लड़ना सिखाया। मुझे इस बात का यकीन है कि हमें जिसके लिए तैयार किया गया ये उसके सामने कुछ भी नहीं है। इमरान इस्माइल के अहले खाना के कोरोना टेस्ट मनफी आए। वज़ीर आज़म ने स्मार्ट लॉकडाउन की मौजूदा सूरत हाल की बेहतरीन हिकमत अमली करार दे दिया। एहतियात और कारोबार के 2 फ़वाइद हैं। स्मार्ट लॉकडाउन कोरोना के खात्मे तक जारी रहेगा। इमरान खान की विफाकी काबीना के इजलास में बातचीत। चीनी बहरान पर इंक्वायरी कमीशन को मज़ीद 3 हफ्ते की मोहलत देने की मंजूरी। छोटे कारोबार करने वालों के लिए 75 अरब रुपए का पैकेज। ECC इजलासों में किए गए फैसलों की तौसीक। मालियाती मुआहदों से मुतालिक बिल्स 2020। पाक अरब रिफाइनरी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तश्कील नौ की भी मंजूरी। कुछ वज़रा वीडियो लिंक खराबी की वजह से इजलास से बेखबर रहे। वज़ीर आज़म इमरान खान का रोज़गार की फराहमी का एक और बड़ा मनसूबा तैयार। वफाकी हुकूमत का 65,000 अफराद को रोज़गार फराहम करने का फैसला। वज़ीर आज़म ग्रीन निगहबान प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। कोरोना की सूरत हाल में मुलाज़मतों और रोज़गार की फराहमी फौरी मुमकिन होगी। वज़ीर आज़म कहते हैं मुल्क के सब्ज़ाज़ारों में इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। पैकेजेस से नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे। चेयरमैन कायमा कमेटी सेनेटर रहमान मलिक की ख्वाजा सराओं को फौरी माली इमदाद और राशन मुहैया करने की हिदायत। रिपोर्ट भी तलब कर ली। कहते हैं तमाम सूबाई हुकूमतें इस बात को यकीनी बनाएं कि ख्वाजा सराओं की भरपूर मदद की जाए। कायमा कमेटी दाखिला आइंदा इजलास में ख्वाजा सराओं के लिए हुकूमती इक़दामात का जायजा लेगी। हुकूमत ख्वाजा सराओं की माली इमदाद, खुराक और दीगर इमदादी अशिया फौरी फराहम करने की जिम्मेदारी लेगी। मुआवने खुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा कहते हैं हेल्थ वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से हुकूमत, काबीना और वज़ीर आज़म फ़िक्रमंद हैं। फ्रंट लाइन पर मरीजों का इलाज करते हुए मरने वाले शहीद करार दिए जाएंगे और उन्हें शोहदा पैकेज दिया जाएगा। हुकूमत की तरजीहात में कोरोना के हवाले से फ्रंट लाइन वर्कर्स का तहफ़्फ़ुज़ शामिल है। कई मसाजिद में SOPs पर अमल नहीं हो रहा। हालात यही रहे तो मज़ीद सख्त इक़दामात करना होंगे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी से जुल्फ़ी बुखारी और मोईद यूसुफ की मुलाकात। कोरोना की वबा की सूरत हाल पर बातचीत। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों की वापसी का तीसरा मरहला कामयाबी से जारी है। मुख्तलिफ ममालिक से 12,000 के करीब पाकिस्तानियों को वतन वापस ला चुके हैं। वतन वापसी के मुंतज़िर पाकिस्तानियों की तादाद में इजाफा हो रहा है। पीपल्स पार्टी ने वफाकी हुकूमत के मुआशी रिलीफ पैकेज को नाकाफी करार दे दिया। बिलावल भुट्टो कहते हैं NFC की मद में कटौती नहीं होने देंगे। गैर मामूली सूरत हाल में वफाक का फर्ज है कि वो सूबों की मदद करे। 18वीं तरमीम पर यह कह देना कि सेहत सूबों की जिम्मेदारी नहीं, सही नहीं है। छोटे ताजरों के लिए रिलीफ पैकेज, टैक्स में छूट, आसान शराइत पर कर्जा और दीगर मुराद दी जाएं।
محکمہ داخلہ سندھ نے رمضان میں جلسے اور جلوس پر پابندی لگا دی۔ یوم علی کے موقع پر مجالس اور جلوس نکالنے پر پابندی عائد۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کسی بھی قسم کی مذہبی تقریبات کی اجازت نہیں ہوگی۔ مساجد میں شبینہ اور ختم القرآن کے اجتماعات پر بھی پابندی ہوگی۔ کراچی کے جناح اسپتال میں ویڈیو وائرل ہونے پر وزیر اطلاعات و بلدیات سندھ کا دورہ۔ ناصر شاہ نے ایمرجنسی وارڈ اور کورونا وارڈ کا معائنہ کیا اور مریضوں سے خیریت دریافت کی۔ کہتے ہیں وارڈز میں بہتر انتظامات ہیں، مشکل وقت ہے، ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں، ڈاکٹرز کی بہت ضرورت ہے، ایسے حالات میں ان پر تنقید کرنا مناسب نہیں، طبی عملے کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور سے چیف سیکرٹری پنجاب کی ملاقات۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات پر بریفنگ دی۔ کہتے ہیں انسداد کورونا سے متعلق حفاظتی اقدامات بائے کوتاہی کی گنجائش نہیں، علماء بھی حفاظتی اقدامات یقینی بنائیں۔ رمضان میں مستحقین کو ریلیف دینا اور عوام کو مہنگائی سے بچانا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا صوبے بھر میں ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف بلا تفریق کریک ڈاؤن کا حکم۔ کابینہ کمیٹی برائے پرائز کنٹرول کو ہدایات جاری کر دی گئیں۔ عثمان بزدار کہتے ہیں عوام کو مقرر کردہ نرخوں پر اشیاء ضروریہ کی دستیابی میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ رمضان میں اشیاء ضروریہ ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے۔ IMF کا کورونا وائرس کے سبب پاکستان میں رواں مالی سال میں ٹیکس وصولیوں میں 18.6% کمی کا خدشہ۔ بیان میں کہا گیا کہ بالواسطہ ٹیکس وصولیاں 2.4% کمی سے 1287 ارب روپے رہنے کا امکان ہے۔ پیٹرولیم ٹیکس 2% کمی سے 295 ارب روپے رہنے کا امکان ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عطا من اللہ کی عدالت میں زیر سماعت تمام کیسز بغیر کارروائی ملتوی۔ عدالتی مصروفیات کے باعث نیول ریفارمز ہاؤس سمیت تمام سنگل اور ڈویژن بینچ کے کیسز کی لسٹ بھی منسوخ کر دی گئی۔ وزیر اعظم جیسنڈرا آرڈرن کی شاندار حکمت عملی سے نیوزی لینڈ کورونا کو قابو پانے والا پہلا ملک بن گیا۔ نیوزی لینڈ میں کئی دنوں سے کورونا کے کیس کم رپورٹ ہوئے۔ گزشتہ روز صرف ایک کیس سامنے آیا۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم کا لاک ڈاؤن میں نرمی کا اعلان۔ کہتی ہیں معیشت کو کھول رہے ہیں لیکن سماجی تقریبات کی اجازت نہیں دے رہے۔ مقامی سطح پر منتقلی کا کوئی کیس نہیں، جنگ جیت چکے۔ صحیح طرح سینیٹائزر لگائیں، صحیح طرح ہاتھ دھوئیں، بھائی کورونا وائرس آیا ہوا ہے، بار بار ہاتھ دھوئیں، آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے، ہماری حفاظت کے لیے۔ کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے۔ کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے۔ عالمی وبا کے خلاف جنگ میں کیپٹل ٹی وی قوم، ملک اور سلطنت کے ساتھ۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے بچنے اور پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اپنے پیغام کی مختصر ویڈیو بنائیں اور ہمیں بھیجیں۔ کیپٹل ٹی وی نشر کرے گا۔ اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں لگے فلٹر پلانٹس کی صورتحال اب تک نام کے فلٹر پلانٹس رہ گئے۔ پلانٹس پر ٹونٹیاں تک نہیں، پانی بند کر دیا گیا۔ واٹر پمپ کے ایک ہی پائپ سے شہری پانی بھرنے پر مجبور۔ ایک ہی نلکا ہونے کے باعث شہریوں کی قطاریں ہجوم بننے لگا۔